है जनाब इमरान खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले अपने काबुकी के बाशऊर शहरियों, तीसरी दफा आज आप मेरी इंतजार करके यहाँ खड़े हुए और निकले हैं, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आगे भी सारों को जो रास्ते में जीटी रोड पे हमारे इंतजार कर रहे हैं, हम दिन में ज्यादा से ज्यादा 12 किलोमीटर एक दिन में हम कर सकते हैं, तो भी से सारे आगे तैयारी कर लें कि हमारी रफ्तार इतनी है, लोगों की मोहब्बत इतनी है, लोगों का इतना जुनूनी इस्तकबाल है कि हमारी स्पीड एक दिन में 10 से 12 किलोमीटर से आगे नहीं जा सकती। तो आगे से अभी से ही अंदाजा लगा लें कि हम कब तक अब तक पहुंचेंगे। अब मैं सबसे पहले तो फिर से हमने फातिहा पढ़ा सदफ का, हम आज फिर अल्लाह से दुआ करते हैं खामोशी इख्तियार करो कि उसके बच्चे, उसके घर वाले सबको अल्लाह सब्र दे, और दुआ करते हैं कि उनको ताकत दे कि ये मुश्किल वक्त से जो वो गुजर रहे हैं। उसके बाद मैं आज यहाँ खड़ा होके अपने सारे पाकिस्तानियों को कह रहा हूँ कि मुझे पता है कि ये इंपोर्टेड हुकूमत और इसके सहूलतकार टीवी कवरेज बंद कर रहे हैं, लोगों को, जो सारी पाकिस्तान की अवाम इस इंसाफ के इनकलाब को इस्लामाबाद की तरफ बढ़ते देख रही है, उसकी कवरेज बंद कर रहे हैं। लेकिन कोई फिक्र नहीं, सोशल मीडिया, हम अल्लाह का शुक्र करते हैं, सोशल मीडिया की वजह से सबको अपने मोबाइल फोन के ऊपर नजर आ रहा है कि ये इनकलाब कितनी तेजी से इस्लामाबाद की तरफ जा रहा है। मैं पहले आज सबसे पहले मैं ये जो सिकंदर सुल्तान इलेक्शन कमिश्नर, मैं तुम्हारे से मुखातिब हूं आज। तुम्हारे से बड़ा 2 नंबर आदमी कभी इलेक्शन कमीशन में नहीं बैठा जितने तुम हो। मैं आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो इसने मुझे नाअहल करार दिया था, इस बदनीयत आदमी ने, अदालत ने उसको साइड कर दिया, नाअहली खत्म कर दिया, क्योंकि इस बदनीयत आदमी ने, एक तो ये नून लीग शरीफ खानदान का घर का नौकर है, और दूसरा इसको पीछे से भी इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं, और मुझे पता है पीछे से कौन इसको पुश कर रहा है, क्योंकि इस गीदड़ में तो कोई दम ही नहीं था ये करने का। और मैं आज अनाउंस कर रहा हूं कि मैं इसके ऊपर 10 अरब रुपए का हर्जाना करने लगा हूं कि इसने मेरे ऊपर जो इसने खुश करने के लिए, ये इंपोर्टेड हुकूमत चोरों की, उनको खुश करने के लिए जो इसने फॉरेन फंडिंग केस में मेरा नाम लिया और तोशाखाना में, मैं इसके ऊपर 10 अरब का हर्जाना भी कर रहा हूं। और इसलिए कर रहा हूं कि इसने सवाल उठाया मेरी दयानतदारी पे। मैं यह चैलेंज करता हूं कि जब भी अदालत में केस लगेगा, एक भी गैर कानूनी चीज मैंने की हुई तो मुझे अदालत का फैसले की इंतजार नहीं करूंगा, खुद छोड़ दूंगा मैं। तो ये
میں آج پہلے تو اناؤنس کر رہا ہوں کہ 10 ارب روپے کا ہرجانہ اس لیے کر رہا ہوں کہ شوکت خانم ہر سال اس کے لیے میرے نام پہ اور ہسپتال کی ریپوٹیشن پہ ہر سال 9 ارب روپیہ اکٹھا ہوتا ہے غریب مریضوں کے علاج کے لیے. اور دوسرا نمل یونیورسٹی کے لیے اس کے لیے میرے نام پہ پیسہ اکٹھا ہوتا ہے کہ غریب 95% وہاں بچے اسکالرشپ پہ پڑھتے ہیں, مفت پڑھتے ہیں. القادر یونیورسٹی شروع کی, اس میں 100% بچے مفت پڑھتے ہیں. تیسرا, ایک شوکت خانم ہاسپٹل بن رہا ہے پشاور میں, بن چکا ہے, وہاں 75% مریضوں کا مفت علاج ہے. لاہور میں مفت علاج ہے شوکت خانم میں, اور سب سے بڑا کراچی میں شوکت خانم بن رہا ہے جو کہ وہاں سارے سندھ اور بلوچستان کے کینسر کے مریضوں کے لیے بن رہا ہے. اس لیے کیونکہ اس نے میری دیانتداری کے اوپر سوالیہ نشان کیا اور یہ جو اس نے فیصلہ کیا, اس لیے میں اس کے اوپر ہرجانہ کروں گا. سکندر سلطان, یہ جب تک میں تمہیں عدالت میں نہیں کھڑا کر کے تمہارے سے پیسے نہیں نکالتا اور وہ پھر شوکت خانم کو دوں گا جو تمہارے سے ہرجانہ نکالوں گا, کہ آگے تم کسی کے کہنے پہ لوگوں کے اوپر ان کی ریپوٹیشن اس طرح نہ برباد کرو. دوسری چیز, آج کرم کے لوگ خیبر پختونخوا میں نہ میں وہاں الیکشن کیمپین کرنے گیا, 3 دفعہ میں نے جلسہ کرنا تھا, وہ کینسل کرنا پڑا. ساری پارٹیز اکٹھی ایک طرف, میرے خلاف ساری یہ چوروں کا ٹولہ ایک طرف مل کے الیکشن لڑ رہے تھے. اور کرم, میں آپ کو سلام کرتا ہوں کہ تقریباً دگنی لیڈ سے جو پھینٹا لگایا. اور سن لو, اب میں ان لوگوں کو پیغام دے رہا ہوں جنہوں نے ان چوروں کے ٹولے کو ہمارے اوپر مسلط ہونے دیا. میں بڑے ادب سے آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ اللہ کا واسطہ ہے, قوم کی آواز سن لو قوم کدھر کھڑی ہے. چاہے بائی الیکشن لاہور کے وہ 17 جولائی, اس کے بعد اکتوبر میں, اب کبھی سنا ہے, کبھی دنیا کی تاریخ میں سنا ہے کہ 8 الیکشن پہ میں کھڑا ہوتا ہوں اکیلا اور ساری جماعتیں مل کے میرے خلاف کھڑی ہوتی ہیں, 7 الیکشن جیتتا ہوں 8 میں سے. یہ ورلڈ ریکارڈ ہے. اور وہ جو کراچی میں پیپلز پارٹی جیتی, میں یہ آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ پیپلز پارٹی دھاندلی اسٹیٹ مشینری کے بغیر ایک الیکشن آج نہیں جیت سکتی, کیونکہ جب سے یہ باپ بیٹا آئے ہیں, باپ دنیا کا سب سے بڑا ڈاکو اور بیٹا دیسی ولایتی جو ابھی تک اردو نہیں بولنی آئی, اسے اردو بولتا ہے جیسے انگریز اردو بول رہا ہوتا ہے. میں آج ان سب کو میسج دینا چاہتا ہوں جن کے پاس ایک پاور ہے. شہباز شریف کے پاس کوئی پاور نہیں ہے. ڈکی میں چھپ کے جو آرمی ہاؤس جاتا تھا اس سے کیا بات کرنی ہے. گورے کو دیکھتا تو اس کے جوتے پالش کرنے شروع کر دیتا. برطانیہ کے ایمبیسڈر کو پرائم منسٹر جا رہا ہے ایمبسی میں اور اس کے منہ میں کیک ڈال رہا ہے. شہباز شریف ساری زندگی تم نے کیا کیا؟ جو طاقتور ہوتا ہے اس کے جوتے پالش کرتے ہو.
اور جو کمزور ہوتا ہے اس کے اوپر ظلم کرتے ہو. تو تمہارے سے میں نے کیا بات کرنی ہے؟ میں تو پیغام ان کو دے رہا ہوں جنہوں نے تمہیں اجازت دی اوپر بیٹھنے کے لیے کہ آج بھی دیکھ لیں قوم کھڑی کدھر ہے. کبھی بھی عوام کے خلاف ملک کی اسٹیبلشمنٹ نہیں کھڑی ہوتی، کیونکہ عوام اور فوج مل کے ملک کو مضبوط کرتے ہیں. آپ ان چوروں کے ساتھ نہ کھڑے ہو. جو ان کے ساتھ ملے گا، جو بھی ان کے ساتھ ملے گا وہ انہی کے ساتھ رنگا جائے گا. لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں، اور ہم پاکستانی قوم، ہم بھیڑ بکریاں یا گائے بھینسیں نہیں ہیں، ہم انسان ہیں. ہم وہ قوم ہیں جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. اور میرے نبی نے ہمیں قرآن کے اندر جو اللہ نے ہمیں حکم دیا، امر بالمعروف ونہی عن المنکر، حکم ہے اللہ کا کہ اچھائی اور حق کے ساتھ کھڑے ہو اور برائی اور ظلم کا مقابلہ کرو. کاموں کی سن لو. صاحب میں سارا لڑکا بھی موجود ہے. سن لو، پہلے سن لو میری بات. اللہ نے تمہیں اجازت نیوٹرل ہونے کی نہیں دی. یا ایک طرف کھڑو چوروں کے ساتھ اور ہمیشہ ذلیل ہو، اور یا حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہو. جو آپ نماز میں مانتے ہیں ہر باری کہ اللہ ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی. وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، ان کے راستے نہیں جو تباہی کا راستہ ہے. یہ چوروں کا راستہ ہے. میں آج پوچھتا ہوں کہ جب مشرف نے ان دونوں کو، یہ دونوں چور خاندانوں کو جب ہٹایا کرپشن پہ، تو ساری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، کیونکہ ان کی چوری سے تنگ تھی. پھر مشرف نے ان کو NRO دے دیا، بند کمرے میں فیصلہ کیا. پہلے کہتے تھے چور ہے، اور جناب NRO دے کے ان کو پاک کر دیا. 10 سال انہوں نے ملک کو لوٹا. لوگوں نے مجھے ووٹ ان کے خلاف دی، لوگ ان سے تنگ تھے، اور آپ پھر ان ساروں کو ڈرائی کلین کر کے ہمارے اوپر پھر مسلط کر دیا. تو کیا کی مجھے جواب دو، کیا مجھے جواب دو کہ آپ ان چوروں کو تسلیم کرتے ہیں؟ کوئی پاکستانی چوروں کو نہیں تسلیم کرتا. اور اگر آپ کا خیال ہے، پھر سے کہتا ہوں، جناب بند کمروں میں یہ فیصلے جو کرتے ہیں آپ کہ جب فیصلہ کیا یہ چور ہے اور اب فیصلہ کیا یہ پاک ہو گیا، پھر فیصلہ کیا چور ہے اب پھر پاک کر دیا. خدا کے واسطے پاکستانی قوم کو جانور نہ سمجھو. ہم گائے بھینسیں نہیں ہیں، ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ جب فیصلہ کرو اچھا جی اب ہم نے ان کو پاک کر دیا ہے تو اب آپ بھی ان کے پیچھے لگ جائیں، اور جو ان کو سپورٹ نہیں کرتا اس کو ننگا کر کے اس کے اوپر تشدد کرو، ان کے اوپر ظلم کرو. جو میڈیا نہیں آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ان کو ڈراؤ دھمکاؤ، جیلوں میں ڈالو، وہ بیچارے ملک چھوڑ کے چلے جائیں. اور جو سوشل میڈیا کے بچے جو اپنی دل کی بات کرتے ہیں ان کو اٹھا کے ان کے اوپر ظلم کرو، ان کو ڈراؤ دھمکاؤ. یہ بھیڑ بکریوں سے کیا جاتا ہے، انسانوں سے نہیں کیا جاتا. جب گائے بھینسیں غلط راستے پہ جاتے ہیں تو ان کو ڈنڈے مار کے ادھر موڑتے ہیں. انسانوں سے یہ نہیں کیا جاتا. انسانوں کے معاشرے میں انصاف ہوتا ہے، جانوروں کے معاشرے میں
जंगल का कानून होता है। मैं आज अपनी सारी अदलिया को भी कह रहा हूं कि सारी कौम आपकी तरफ देख रही है। मैं चीफ जस्टिस साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने आजम स्वाति का केस सुना, शहबाज गिल का भी केस सुने कि जो उनसे तशद्दुद हुआ। और मैं ये चाहता हूं कि ये जो मोहित पीर साहब मुल्क छोड़ के भाग गया, साबिर शाकिर छोड़ के चला गया, सुना इरशाद भट्टी उसको निकाल दिया। जो तनकीद करता है, क्या वजह है कि उनको धमकियां दी जाती है? मैं फिर कह रहा हूं कि ये मुल्क तब तकड़ा होगा जब मुल्क के इदारे मजबूत होंगे। मुल्क के इदारे तब मजबूत होते हैं जब कौम मुल्क के इदारों के साथ खड़ी होती है। अगर कौम एक तरफ है और इदारे दूसरी तरफ है, कोई इदारा नहीं काम कर सकता। मुल्क की ताकत मजबूत इदारों में। और मेरी पूरी, जब मैं अपनी फौज की कभी तनकीद करता हूं, वो पाकिस्तानी करता है जिसका जीना मरना पाकिस्तान में है। मैंने लंदन में फ्लैट्स नहीं बनाए हुए, मैंने बार प्रॉपर्टीज नहीं रखी। जब मेरे ऊपर केसेस हुए तो मैं दुम दबा के भगौड़े की तरह लंदन नहीं भाग गया। मैं इसी मुल्क में रहूंगा। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह, वक्त तो तेरे हाथ में है जब तूने लेके जाना है ऊपर, लेकिन अगर मुझे ऊपर लेके जाना है तो मुझे अरशद शरीफ वाली मौत दई, गीदड़ों की मौत ना दई। मैं आज सारी पाकिस्तानी कौम को अब कह रहा हूं कि ये है फैसला कुल वक्त। इंसाफ आपको आजाद करेगा। जब तक जुल्म का निजाम होता है, जानवरों का मुआशरा होता है, जंगल का कानून होता है। आपने सारों ने मेरे साथ निकलना है। आपने सब ने, जब मैं वहां पहुंचूंगा इस्लामाबाद, आपने सब ने मेरे साथ इस्लामाबाद पहुंचना है। जिसके पास मोटरसाइकिल है, साइकिल है, गाड़ी है, चिंची है, अगर वो नहीं है तो पैदल आ जाओ, लेकिन आओ सारे। ये आजादी की जंग है। आजादी की जंग में कुर्बानियां देनी पड़ती है। जब पाकिस्तान बना था, लाखों लोगों ने कुर्बानियां दी, इसलिए अंग्रेज से हम आजाद हुए। और अब वक्त है कि इन चोरों से आजाद होना, और वो होगा जब हम यहां कानून की बालादस्ती कायम करेंगे, जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले मदीना की रियासत में अदल और इंसाफ कायम किया। क्योंकि पहले अदल और इंसाफ आता है, फिर खुशहाली आती है। जिस कौम में इंसाफ नहीं होता, पर खुशहाली नहीं होती। जब तक हम इस मुल्क में ताकतवर डाकुओं को कानून के नीचे नहीं लेके आएंगे, ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। और ये है, इसको कहते हैं इंसाफ की जंग। तो सारे ने अब हाथ उठा के मेरे साथ हल्फ लेना। हाथ उठा के मैं यहां से पढ़ूंगा, आपने वहां से रिपीट करना है बावाज़े बुलंद, इतना ऊंची आवाज में है कि यहां आप हल्फ लेंगे, आवाज लंदन तक जानी चाहिए। ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऊंची आवाज में हम हल्फ उठाते हैं कि हम पाकिस्तान के आइन की हमेशा पासदारी करेंगे। हम पाकिस्तान की खुदमुख्तारी और आजादी का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे कि हम कभी भी अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकेंगे। और हम हकीकी आजादी इस जिहाद में आखिर तक इमरान खान के साथ जदोजहद करेंगे और हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार रहेंगे। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो। आमीन।
क्या हम सब खान साहब के साथ जाने के लिए तैयार है? तो ठका दें खान साहब। फिलहाल इजाज जबरदस्त, बहुत बहुत भाई मेरा